सुन्नत के मुताबिक रिश्ते ढूंढो, सुन्नत के मुताबिक रिश्ते तलाश करो, सीरियल के मुताबिक रिश्ते तलाश मत करो। बल्कि 17-18 साल के लड़के आकर के कहते हैं आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, अब्बू जी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, अम्मी जान आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप ढूंढते फिरते परेशान होते, हमने आपका काम हल्का कर दिया, हम खुद पसंद कर चुके हैं। अब आपको पसंद हो या ना हो, फैसला तो हम कर चुके कि शादी तो वही होगी जहां हम चाहते हैं। लेकिन मैं अपने नौजवानों से कहता हूं, मेरी कौम के जवानों, याद रखना आप तजुर्बात में इतने पक्के नहीं है जितने आपकी अम्मी और अब्बा पक्के हैं, जितने आपके दादी दादा पक्के हैं। इसलिए जिन लोगों ने बड़ों के मशवरे से अपनी जिंदगी का साथी ढूंढा वो हमेशा खुश रहते हैं, और जिन लोगों ने अपनी मर्जी के मुताबिक साथी ढूंढा वो हमेशा परेशान रहते हैं। आपको ये बातें मैं बार बार इसलिए सुनाता हूं और आपको बार बार इसलिए समझाता हूं कि प्रोग्राम कराने वाले बड़े बूढ़े मुझसे कहते हैं आप कहेंगे तो ये मान जाएंगे, और खुद लोग मेरे पास भी आकर के कहते हैं। अभी शायद कल ही की या परसों की बात है कि एक सफर में मैं हाफिज साहब के साथ था, एक साहब का तस्करा निकला कि बीवी बहुत परेशान कर रही है, बहुत सता रही है, ऐसी कि यहां से ले जाती है उधर, उधर से ले जाती इधर। मैंने कहा कि आखिर टेंशन क्या है? तो हाफिज साहब ने कहा हज़रत असल में पसंद की शादी हुई तो पहले इसे सर पे चढ़ा के रखा, शादी से पहले सर पे चढ़ा के रखा, तब शादी के बाद वो सर से उतरने वाली कैसी है? कैफियत ये है। तो याद रखना ये हंसने की बात नहीं है, ये तल्ख तजर्बात है लोगों के। खुद तजुर्बा करने की बजाय लोगों के तजुर्बे से फायदा उठाओ। अगर तुमने लोगों के तजुर्बे से अपने आप को आगाह नहीं किया तो तुम लोगों से अगर इबरत हासिल नहीं करते तो तुम लोगों के लिए इबरत बन जाओगे। तो याद रखना ये पसंद की शादियां ऐसी तबाही की मचाई हुई है। जब बात क्या होती है, उसको बहलाने फुसलाने के लिए खूब लल्लू पप्पू करते हैं, ऐसा जी वैसा जी, ये जी वो जी, आपके लिए ऐसा वैसा, तारे तोड़ के लाएंगे, चांद बिछा देंगे, ये कर देंगे, नई दुनिया बसा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, खूब बातें होती है। अब जब वो सर पे चढ़ गई या वो सर पे चढ़ गया तो अब शादी अगर हो भी गई तो निभा बड़ा मुश्किल होता है। इसलिए कि कुरान कहता है अर्रिजालु कव्वामुना अला निसा, कि मर्द औरतों पे हाकिम है। जब उसको पहले से जी जी हुजूरी की आदत पड़ गई तो फिर वो अब शादी के बाद आपकी सुनने वाली कब है? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये बात भी याद रखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बीवी के साथ उसने सुलूक करो, लेकिन जो अपनी बीवी का गुलाम बन जाए अल्लाह उसके रसूल ने उस पर लानत फरमाई है। चोरू का गुलाम बनना भी जायज नहीं है और बीवी पे जुल्म करना भी जायज नहीं है। इस्लाम मजहबे एतदाल है, ये एक अलग बात है। लेकिन आज जो हुस्न और दौलत दोनों चीजों को देख करके लोग पसंद कर रहे हैं, अपनी पसंद का मेयार लोगों ने हुस्न और दौलत को बना रखा है, ये इंतहाई खतरनाक चीज है। और मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि किसी के घर के अंदर खूबसूरत बेटा पैदा हो या किसी के घर में खूबसूरत बेटी पैदा हो, ये कोई जरूरी नहीं होता। आप खूबसूरत खूबसूरत ढूंढने का जो माहौल बना रहे हैं, अल्लाह न करे अगर कोई कम खूबसूरत आपके घर में पैदा हो जाए तो क्या आप उसको जिंदा दफन कर देंगे? आप उसको कत्ल कर देंगे? आप उसको मार डालेंगे? याद रखना बहुत सारे हसीन बेवफा होते हैं और बहुत सारे कम हसीन इतने बावफा होते हैं कि उनकी वफा की कोई मिसाल नहीं होती। लोग सिर्फ सफेद चमड़ी पे फिसले जा रहे हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप चांद जैसे हैं तो आप कोई कोयले जैसा पसंद कर लें, ये भी नहीं कहता, लेकिन कम से कम कोई मेयार तो हो। सब लोग अगर सफेद चमड़ी ही पर जाएंगे तो फिर होना क्या है, कैफियत क्या है? और याद रखो सफेद चमड़ी ना देखा करो बल्कि अल्लाह उसके रसूल की वफादारी देखा करो। हुस्न तो ढलने की चीज है, हुस्न तो ढलने वाली चीज है। मैं बिलखुसूस मेरी कौम की बेटियों से कहूंगा, आजकल कौम की बेटियों का भी मेयार ये बना हुआ है कि माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह, अगर किसी के चेहरे पे दाढ़ी हो और सर पे टोपी हो तो लड़कियां बड़ी बेबाकी से कहती है वो मुल्ला के साथ क्या करिए रे। ये हाल है, हंसने की बात नहीं है, ये अफसोस की बात है, ये हंसने की बात नहीं। बहुत अफसोस की बात है कि लड़कियां दाढ़ी का मजाक उड़ाए, लड़कियां टोपी का मजाक उड़ाए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मैं तो आपके सामने कुछ और उन्वान पे गुफ्तगू करना चाहता हूं, लेकिन अभी मैंने ये जो जुमला कहा कि लोगों दाढ़ी और टोपी का मजाक मत उड़ाओ, और मेरी कौम की बेटियों जो है वो तुम स्मार्ट के नाम पर आवारा गर्दी करने वाला तलाश मत करो, हुजूर के साथ बेवफाई करने वाला तलाश मत करो। ऐसे में मुझे एक हदीस पाक याद आ रही है,
जिस हदीस पाक से मुझे बेपनाह मोहब्बत है, वो प्यारी प्यारी हदीस मुझे याद आ रही है। जब मैं इस हदीस को पढ़ता हूँ किताबों के अंदर तो अजीब सी कैफियत हो जाती है। अल्लाह अकबर। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अच्छी तरह याद रखना, कभी कभी कम खूबसूरत लोग उस मंजिल पर पहुंचते हैं और उस मंजिल पर पहुंचाते हैं जहां खूबसूरत लोगों की रिसाई नहीं होती। और याद रखना, सफेद चमड़ी के को खूबसूरती कहना ये तो मेरे बस के बाहर है। मैं सफेद चमड़ी को खूबसूरती मानता ही नहीं हूं, सिर्फ सफेद चमड़ी को खूबसूरती नहीं मानता, क्योंकि अबू लहब की चमड़ी बड़ी सफेद थी, लेकिन अल्लाह अकबर उसके बारे में तब्बत यदा कहा गया। लेकिन बिलाल की चमड़ी सफेद न थी, लेकिन जन्नत की हूरें हजरत बिलाल को झांक झांक कर देखती थी। बिलाल बावफा का तस्करा आता है तो ईमान मचलने लगता है, दिल की कैफियत ताजा हो जाती है, दिल को नई जिंदगी मिल जाती है, दिल को जिला मिल जाती है। तो याद रखना मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, और यूं भी मैं अपने नौजवानों से कहना चाहता हूं, इतने सारे आपकी रिक्वायरमेंट होती है, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए। यार हर इंसान के अंदर हर खूबी तो जमा नहीं हो सकती, हर खूबी का मुरक्का नहीं हो सकता इंसान। आपको अपने कुछ ना कुछ मुतालबात के साथ कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। तो आप हर मुतालबे के साथ कंप्रोमाइज कर लो, लेकिन दीनदारी के मामले में कंप्रोमाइज मत करना। दीनदारी देखो ये सोचकर कि अगर मैंने किसी कम खूबसूरत लड़की को जिंदगी का साथी बना लिया तो इंशाअल्लाह अगर वो दीनदार रहेगी तो मेरे बच्चे भी दीनदार रहेंगे। एक बात। दूसरी बात यह है कि अब तो गरीबों की बेटियों का उठना बड़ा मुश्किल सा होता जा रहा है। क्यों? इसलिए कि हर शख्स चाहता है कि जहां से लड़की लाए या जहां लड़की दें वो मालदार होना चाहिए, चाहे सट्टे से मालदार हो, चाहे मटके के कारोबार से मालदार हो, चाहे शराब के कारोबार से मालदार हो, चाहे रिश्वतें खा के मालदार हो, चाहे लोगों का हड़प करके डुबा के मालदार होना चाहिए। बस कैसे भी आए मालदार होना चाहिए, चाहे बेटी जहन्नम में चली जाए मालदार होना चाहिए। वो जो रिवायत मुझे याद आती है, मैं अपनी कौम की बेटियों को पैगाम देने के लिए और आपके लिए भी अर्ज करता हूँ। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हैं, बहुत अजीम सहाबी, जिनका नाम साद है, और हजरत साद की चमड़ी इतने पक्के कलर वाली है कि हजरत साद के रंग को पक्का देखकर लोगों ने असवद कहना शुरू किया है। खवातीन की तवज्जो, इसलिए कि आमतौर पे लड़कियां और लड़के ढूंढने का सारा मामला औरतों के हाथ में होता है, और अब तो ढूंढने के मामला बिल्कुल सीरियल के तर्ज पर हो रहे हैं। जैसे सीरियल में लड़की ढूंढी जाती है, लड़के ढूंढे जाते हैं, अब औरतें सीरियल देख देख करके ऐसे ही। और कुछ औरतों को तो मैंने ये कहते हुए सुना है कि सैयद साहब ये पाकिस्तानी सीरियल के अंदर बहुत नसीहत मिलती है हमें, तो हमें उसको देखना जायज है कि नहीं जायज है। मैंने कहा इंडिया का सीरियल हो या पाकिस्तान का हो, कोई मौलाना नहीं बनाता उसको, ये जालिम लीडर लोग बनाते और बनवाते हैं, और उसके अंदर दीन का मजाक ही उड़ाया जाता है। अरे सीरियल की अदाकारा इतनी ही शरीफ होती जो आपको नसीहत करने आ रही है, तो वो बेपर्दा चाहे वो स्क्रीन पर आती क्यों? किसी शरीफ औरत को आपने मोहल्ले में निकलते नहीं देखा होगा, स्क्रीन पर कोई शरीफ औरत कैसे आ सकती है? शरीफ औरतें स्क्रीन पर कैसे आ सकती है? अल्लाह अकबर। और फिर सिर्फ स्क्रीन पर नहीं आना, बल्कि स्क्रीन पर आकर लड़कों से हाथ मिलाना, उनके साथ नाजायज ताल्लुकात कायम करना, फिर उनके साथ गले मिलना, और खुदा जाने क्या क्या करना। बोलो क्या ये शराफत है? मैं कौम की बेटियों को ये पैगाम देना चाहता हूँ, सीरियल हिंदुस्तान का हो या पाकिस्तान का हो, हम उसको देखने की इजाजत नहीं देते, इसलिए कि सीरियल देखकर जिंदगी वो गुजारे जिसके पास मुस्तफा जाने रहमत की जिंदगी और तालीमात मौजूद न हो। हमारे नबी ने हमें बेसहारा और यतीम नहीं किया है, हुजूर ने हमें बैतुल खला में जाने से लेकर बिस्तर पे जाने तक का पूरा कानून अता फरमा दिया है। कोई सीरियल वाला हमें क्या सिखा सकता है? हमारे नबी ने हमें सब सिखाया। हुजूर ने तो हमें यह भी सिखा दिया है कि अगर खाने के बाद तुम्हारे दांतों में गोश्त फंस जाए तो खिलाल कैसे करना चाहिए, मेरे नबी ने यह तक सिखा दिया है। कोई इतनी बारीकी सिखाने वाला? हुजूर फरमाते लोग खिलाल लेकर के मुंह खोल करके ऐसी शुरू पड़ जाते हैं, लेकिन अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुन्नत बताई, अगर तुम्हारे पास कोई बैठा हो और तुम्हें खिलाल करने की हाजत हो तो तुम अपना हाथ अपने मुंह पे रखो और उसके बाद खिलाल करो, ताकि तुम्हारे इस अमल से किसी को घिन ना आए। हुजूर अलैहि सलाम ने तो
کھجور کھانے کا طریقہ تک بتا دیا ہے کہ جب تم کھجور کھاؤ تو منہ کی گٹلیاں نکال کر برتن میں مت رکھو بلکہ باہر رکھو، اور پہلے تو کھجور ایسے کھاؤ کہ منہ سے گٹلی نکالنے کی ضرورت ہی پیش نہ آئے۔ جب تم کھجور کھاؤ تو پہلے کھجور کو کھول لو، اس کی گٹلی نکال لو، گٹلی نکال کے باہر کر دو اور پھر کھجور کو منہ میں ڈالو۔ جس نبی نے کھجور کھانے کا طریقہ تک بتا دیا، جس نبی نے خلال کرنے کا طریقہ تک بتا دیا، حد تو یہ ہے بیت الخلا میں جا کر کے کس طرح بیٹھنا چاہیے، کس پیر پہ زیادہ زور دینا چاہیے، میرے نبی نے یہ تک بتا دیا۔ حضور فرماتے ہیں جب تم بیت الخلا میں بیٹھو تو الٹے پیر پہ زور دے کر اپنا وزن ڈال کر کے بیٹھا کرو، اس سے تمہیں اجابت کے اندر آسانی ہوگی۔ بتائیے ہے کسی کی تعلیمات یہ؟ پھر ہم کیوں سیریل کے محتاج ہیں، ہم کیوں فلموں کے محتاج ہیں؟ واللہ کبھی ہم محتاج نہیں ہو سکتے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو عرض یہ کرنے چلا تھا کہ آج تو سیریلوں کے انداز میں رشتے بھی ڈھونڈے جاتے ہیں اور رشتے طے کیے جاتے ہیں۔ خبردار خبردار، یہ سیریل تمہیں تباہ کرنے کے لیے بنے ہیں، تمہیں آباد کرنے کے لیے نہیں بلکہ تمہیں برباد کرنے کے لیے بنے ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں۔ اس لیے سنت کے مطابق رشتے ڈھونڈو، سنت کے مطابق رشتے تلاش کرو، سیریل کے مطابق رشتے تلاش مت کرو۔ بلکہ اب تو وہ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں گویا کے گھر والوں پہ احسان کرتے ہیں جو اپنے ماں باپ کو کہتے ہیں کہ تم ڈھونڈو ہم پسند کر لیں گے۔ اب تو حال یہ ہے 17-18 سال کے لڑکے آ کر کے کہتے ہیں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ابو جی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، امی جان آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ڈھونڈتے پھرتے پریشان ہوتے، ہم نے آپ کا کام ہلکا کر دیا، ہم خود پسند کر چکے ہیں۔ اب آپ کو پسند ہو یا نہ ہو فیصلہ تو ہم کر چکے کہ شادی تو وہی ہوگی جہاں ہم چاہتے ہیں۔ لیکن میں اپنے نوجوانوں سے کہتا ہوں، میری قوم کے جوانوں یاد رکھنا، آپ تجربات میں اتنے پکے نہیں ہے جتنے آپ کی امی اور ابا پکے ہیں، جتنے آپ کے دادی دادا پکے ہیں۔ اس لیے جن لوگوں نے بڑوں کے مشورے سے اپنی زندگی کا ساتھی ڈھونڈا وہ ہمیشہ خوش رہتے ہیں، اور جن لوگوں نے اپنی مرضی کے مطابق ساتھی ڈھونڈا وہ ہمیشہ پریشان رہتے ہیں۔ آپ کو یہ باتیں میں بار بار اس لیے سناتا ہوں اور آپ کو بار بار اس لیے سمجھاتا ہوں کہ پروگرام کرانے والے بڑے بوڑھے مجھ سے کہتے ہیں آپ کہیں گے تو یہ مان جائیں گے، اور خود لوگ میرے پاس بھی آ کر کے کہتے ہیں۔ ابھی شاید کل ہی کی یا پرسوں کی بات ہے کہ ایک سفر میں حافظ صاحب کے ساتھ تھا، ایک صاحب کا تذکرہ نکلا کہ بیوی بہت پریشان کر رہی ہے، بہت ستا رہی ہے، ایسی کہ یہاں سے لے جاتی ادھر، ادھر سے لے جاتی ادھر۔ میں نے کہا کہ آخر ٹینشن کیا ہے؟ تو حافظ صاحب نے کہا حضرت اصل میں پسند کی شادی ہوئی تو پہلے اسے سر پہ چڑھا کے رکھا، شادی سے پہلے سر پہ چڑھا کے رکھا، تب شادی کے بعد وہ سر سے اترنے والی کیسی ہے؟ کیفیت یہ ہے۔ تو یاد رکھنا یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے، یہ تلخ تجربات ہے لوگوں کے۔ خود تجربہ کرنے کی بجائے لوگوں کے تجربے سے فائدہ اٹھاؤ۔ اگر تم نے لوگوں کے تجربے سے اپنے آپ کو آگاہ نہیں کیا تو تم لوگوں سے اگر عبرت حاصل نہیں کرتے تو تم لوگوں کے لیے عبرت بن جاؤ گے۔ تو یاد رکھنا یہ پسند کی شادیاں ایسی تباہی کی مچائی ہوئی ہے، جب بات کیا ہوتی ہے اس کو بہلانے پھسلانے کے لیے خوب للو پپو کرتے ہیں، ایسا جی ویسا جی، یہ جی وہ جی، آپ کے لیے ایسا ویسا، تارے توڑ کے لائیں گے، چاند بچھا دیں گے، یہ کر دیں گے، نئی دنیا بسا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، خوب باتیں ہوتی ہے۔ اب جب وہ سر پہ چڑھ گئی یا وہ سر پہ چڑھ گیا تو اب شادی اگر ہو بھی گئی تو نبھا بڑا مشکل ہوتا ہے، اس لیے کہ قرآن کہتا ہے الرجال قوامون علی النساء کہ مرد عورتوں پہ حاکم ہے۔ جب اس کو پہلے سے جی جی حضوری کی عادت پڑ گئی تو پھر وہ اب شادی کے بعد آپ کی سننے والی کب ہے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں یہ بات بھی یاد رکھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بیوی کے ساتھ اس نے سلوک کرو، لیکن جو اپنی بیوی کا غلام بن جائے اللہ اس کے رسول نے اس پہ لعنت فرمائی ہے۔ چورو کا غلام بننا بھی جائز نہیں ہے اور بیوی پہ ظلم کرنا بھی جائز نہیں ہے۔ اسلام مذہب اعتدال ہے۔ تو ڈھونڈنے میں جو آپ کی چوائس ہے اس میں آپ تھوڑا سا نیچے آئیں، زمینی حقائق کی طرف آئیں، اپنی زندگی کی طرف آئیں، زندگی کے لیے کون مفید ہو سکتا ہے اس کی طرف آئیں، زندگی کے لیے کون مضر ہو سکتا ہے اس سے بچنے کی کوشش کریں۔ صرف سفید رنگ یہ کیا ہے؟ اور بات آپ کو بتاؤں، کوئی رنگ اچھا نہیں ہوتا، کوئی رنگ برا نہیں ہوتا۔ سب سے خاص بات، کوئی رنگ اچھا نہیں ہوتا اور کوئی رنگ برا نہیں ہوتا، سب رنگ اللہ کے، سب رنگ اللہ نے بنائے۔ ایک دن ہارون رشید کے دربار میں 2 کنیزیں لائی گئی تو وہ دونوں کنیزیں اپنے اپنے رنگ کی فضیلت پر تقریر کرنے لگی، ان میں مناظرہ شروع ہو گیا۔ جو گوری کنیز تھی اس نے کہا آسمان سفید ہے، میرا چہرہ بھی خوبصورت اور سفید ہے اس لیے میری فضیلت زیادہ ہے۔ اس نے کہا کعبے کا غلاف کالا ہے، میرا رنگ بھی کالا ہے، میری فضیلت زیادہ ہے۔
اس طریقے سے باتیں ہوتی گئی. آخری میں جو کالے رنگ کی کنیز تھی اس نے کہا سنو، اگر میں آپ کا سفید رنگ، توجہ، اگر آپ کا سفید رنگ میرے کالے رنگ پر تھوڑا سا ڈال دیا جائے تو لوگ کہیں گے کہ اس کو سفید داغ ہو گیا اور لوگ مجھ سے نفرت کریں گے. لیکن اگر میرا کالا رنگ اٹھا کر آپ کے چہرے پہ تھوڑا سا لگا دیا جائے تو لوگ کہیں گے کہ یہ تل کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. تو بات یہ ہے، لوگ رنگ کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں. یہ رنگ چاہیے. ارے رنگ مت دیکھ، ڈھنگ دیکھ، صورت مت دیکھ، سیرت دیکھ. آپ نے نہیں سنا حضرت رابعہ بصری، قد چھوٹا ہے، رنگ سانولا ہے، لیکن کردار کیا ہے کہ حج کے لیے جاتی ہے تو کعبہ استقبال کے لیے آتا ہے، کعبہ استقبال کے لیے آتا ہے، اور پھر وہ کعبے سے مخاطب ہو کے کہتی ہے اے کعبہ تو کیوں آ گیا؟ میں تجھے دیکھنے نہیں بلکہ میں تو تیرے رب کا دیدار کرنے آئی. شان ہے، چھوٹے قد کی ہے، رنگ سانولا ہے. حضرت بایزید بستامی ہر قدم پہ 2 رکعت نفل ادا کرنے کے لیے جاتے ہیں کعبۃ اللہ شریف. دیکھا تو حقیقت کعبہ غائب تھی. ایک ہے کعبہ اور ایک ہے کعبے کی حقیقت. ایک ہے انسان اور ایک ہے انسان کی حقیقت. انسان کو سب دیکھتے ہیں، حقیقت انسان کو کوئی نہیں دیکھتا. حقیقت انسان کیا ہے؟ حقیقت انسان کیا ہے؟ کبھی آپ نے دیکھا یہی انسان ہے جس کو آپ نے کرسی پہ بٹھا رکھا ہے، بول رہا ہے. ایک وقت آئے گا کہ یہ بولے گا نہیں، ایک وقت آئے گا یہ دیکھے گا نہیں، ایک وقت آئے گا یہ ہاتھ کی حرکت نہیں کرے گا، ایک وقت آئے گا یہ پڑھے گا نہیں. آپ کیا کریں گے؟ اب پھر کرسی پہ بٹھائیں گے نہیں. آپ کیا کریں گے؟ پھر محفل میں بلائیں گے. آپ کیا کریں گے؟ پھر تقریر کے لیے اٹھائیں گے نہیں. جس دن یہ بولنا بند کر دے گا جنازے میں رکھ کے شہر خاموشہ لے جائیں گے. ارے آنکھیں ہیں، ناک ہے، کان ہے، زبان ہے، ہاتھ ہے، کچھ بھی تو ختم نہیں ہوا. کل تک محفل کی زینت تھا، آج قبرستان کیوں لے جا رہے ہو؟ کیا ختم ہو گیا؟ بس سب تو ہے، سر سے لے کر پیر تک سارے اعضاء موجود ہے. جب کچھ گیا نہیں تو اس کو قبرستان کیوں لے جا رہے ہو؟ تو لوگ کہیں گے آدمی تو ہے، حقیقت آدمیت چلی گئی. وہ کیا ہے؟ اسی کو روح کہتے ہیں. روح دکھتی نہیں، لیکن جب تک ہے انسان سب کچھ کر سکتا ہے. جس دن روح چلی گئی اس دن وہ کچھ نہیں، سارے اعضاء ہونے کے بعد وہ کچھ نہیں کر سکتا. تو ایسے ہی ایک کعبہ ہے جس کو دیوار کہتے ہیں، اور ایک حقیقت کعبہ ہے، ایک روح کعبہ ہے. تو وہ کیا ہے؟ وہ سب نہیں دیکھ پاتے. تو حضرت بایزید نے دیکھا کہ کعبہ تو ہے مگر حقیقت کعبہ نہیں ہے. تو عرض کرنے لگے کعبے کی حقیقت کہاں چلی گئی؟ حقیقت کعبہ کہاں چلی گئی؟ تو آواز آئی وہ تو رابعہ بصری کا طواف کرنے گیا. یہ ہے رنگ کیسا ہے، رنگ کیسا ہے لیکن کردار کیسا ہے، رنگ کیسا ہے لیکن شان کیسی ہے. تو آج کل یہ رنگ کے چکر کو ختم کیا جائے. کہیں تو ہم کچھ اپنی سوجھ بوجھ کا مظاہرہ کریں. تو بات میں ختم کرتے ہوئے جو وہ عرض کروں